الحمد لله الذي لم يزل عالما قيوما قديرا سبحان الله عليما حكيما سميعا بصيرا عاليا كبيرا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق سبحان الله ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا سبحان الله والصلاة والسلام على سيد الأنبياء محمد المصطفى وعلى آله الأزكياء وأصحابه الأتقياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس للإنسان إلا ما سعى آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بڑی محبت نال درود پاک پڑھ لو الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد الخدا بزرگ توی قصہ مختصر صدر محترم مقتدر علماء کرام نعت خوانان خوش الحان میرے بزرگو دوستو عزیز نوجوان ساتھیو پیارے پیارے بچیو میریو ماؤں تیو پہنو اج میں تے تسی دوروں نیڑیوں ایتھے اللہ تے اللہ دے پیاریاں دا ذکر سنن تے سنان واسطے حاضر ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ایتھے میرا تواڈا دوروں نیڑیوں آنا قبول و منظور فرمائے اس ذکر پاک دیاں برکتاں تو اللہ سانو ساریاں نوں مالا مال فرمائے میرے جنہ دوستاں عزیزاں بزرگاں نے اج دے اس جلسے واسطے کسے طرح دا بھی کوئی تعاون کیتا ہے میرے عزیز نال اللہ تبارک و تعالیٰ جلا والا انہاں سب دیاں دینی دنیاوی پریشانیاں دور فرمائے کدا پیارا جلسہ سجایا گیا ہے جنہاں نے جلسہ سجایا اللہ انہاں دے دلاں نوں سجا دے تے اے جلسہ سٹیج دا نام نہیں ساؤنڈ دا نام نہیں اے صرف ٹینٹاں دا نام نہیں تسی وی اس جلسے نوں سجاؤن دا سبب بنے ہو اللہ تعالیٰ میرے تے تواڈے کل فوت شدگان دیاں قبراں نوں سجا دے اج دے اس جلسے دی اس محفل پاک دی وساطت نال ایک مسئلہ عرض کرنا ہے کہ اسی اہل سنت و جماعت کل خانی تیجا ساتا دسواں چالیاں
छे महीने का खत्म, सलाना खत्म, यारहवीं शरीफ, ये असी क्यों दवाने? सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जे ते सिर्फ रस्म रिवाज है तो पैसे खर्च करने का की फायदा, फजूल ही जाते ना पैसे। तो जे एदा सबूत कुरान हदीस है तो सानू फिर अपने फौत शुदगान वास्ते बाने बाने नाल दुआवां बाने बाने नाल पढ़ पढ़ के बख्शन की तौफीक अता फरमा। अज मेरे गले ते काफ़ी सारा असर महसूस हो रहा है, जिन्हों का नाम लै रहे इंशाला मेहरबानी फरमाणगे। तो जे कि कोई तुहानू लहर बहर नज़र ना आवे तो अज सिर्फ ये समझना कि असी एक सबक समझाना है, तो ये ज़हन च रखियो। किसी ने पूछा सी ओए सुनियो ये दसो अल्लाह ने दो कान कादे वास्ते बनाए ने, तो सुनिया का जवाब यह सी कि एक पास्यों सुनो दूसरे पास्यों कढ़ दिओ, तो दूसरों का जवाब सी नहीं दोवां पास्यों सुनो दिमाग दे राही दिल दे थल्ले आले खाने च बिठा लो ताकि जदों जरूरत पड़े फौरन दिमाग च ते दिमाग च जुबान ते अगले नूं उहदा जवाब पूरा मिल जाए। तो जे तुसीं भी इस गल ते अमल कर लो तो इनशाला मैनू बड़ी उम्मीद है कभी कोई तुहानू खचका नहीं सकेगा। साढ़े ते इतराज़ हुंदा है कि अल्लाह फरमांदा है लैसा लिल इंसानी इल्ला मा सा, कि इंसान वास्ते वो कुछ है जो उन्हें अपनी कमाई की। इहदे नाल दा ही मिलदा जुलदा मजमून कुराने मजीद फुरकाने हमीद च ही है, लहा मा कसबत वाला कुम मा कसब तुम। मरन वाले की अपनी कमाई ते तुहाडी अपनी कमाई। जब कुरान च ये चीजां मौजूद ने तो फिर तुसी ये तीजा कुल साता चालियां यारवीं ये क्यों कर दे जे? ये साढ़े ते कितराज हुंदा है। इहदे च कोई शक नहीं इस मजमून दियां दोवें गल्लां कुरान च मौजूद ने, लेकिन तवज्जो करना एक हुंदा है अदल ते एक हुंदा है फजल। अदल की है? मैं गया दुकानदार कोल जेब चो रुपये कढ़े दस, मैं क्या यार है एक हाफ पैकेट बिस्कुटा का दे दे, तक का दे दे, लू का दे दे, गाले का दे दे, हर जगह तो दस रुपए का आता, वो दस रुपए अपने गले च पावे मैनू वो हाफ पैकेट बिस्कुटा का वह मैं दे दे, ये दुकानदार का अदल है। इंज ही है ना? तो मैं किसी दुकानदार को जावा रुपये दया उन्हूं दस कि ए यार मैंने एक हाफ पैकेट बिस्कुटा का दे दे, वो मेरे मुंह अखा कारी साहब आ गए ने, हजूर मुफ्ती मुहम्मद अमीन साहब के बेटे आ गए ने, मुनाजर इस्लाम अलामा प्रोफेसर सईद असद का भरा आ गया, वो मेरे ते अज भाग ही जाग पे मेरी दुकान पर तशरीफ ले आए, वो मैनू पैकेट ना दे बल्कि पूरा डब्बा चुक के दे दे, आखे जी दस रुपये तुहाडे बरकत वास्ते मैं रख लेना, लेकिन वो पूरा डब्बा ही दे दे। ये हुण उहदा अदल है कि उहदा फजल? ये उहदा फजल है। इन जी ये जिहड़ियां आयतां का मजमून है ना ये है अल्लाह का अदल, लेकिन अल्लाह का फजल कुछ हो रहे। आओ मैं अर्ज करा अल्लाह तबारक व तआला जल्ला वाला का फजल की है। मन जा बिल हसनति फलहु अशर अम्सालिहा। सुभान अल्लाह जरा प्यार नाल सारे आखो ना। अल्लाह फरमांदा जिन्ने नेकी कीती एक, मैं अल्लाह उनू उदा सवाब कम अज कम दस देंगा। सुभान अल्लाह। नेकियां किनियां? एक एक नेकी ते उदा बदला किन्ना कम अज कम दस। ए है अल्लाह दा फजल। ते अल्लाह दा फजल हाली मुकिया नहीं, हुण अल्लाह दा कुरान सुनो अल्लाह की कहिंदा। مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع
اللہ فرماندا ہے مثال او دی جن نے اللہ دے رستے دے اندر خرچ کیتا ہے مال. سبحان اللہ سبحان اللہ کرتا. وہ مثال کی دی ہے کما سالی حبت جویں ایک دانا ہوئے امبتت سبع سنابل اس دانے نے اگائے نے سات خوشے سات سٹے. دانے نے کنے اگائے نے لو اتنے تو ایک اور مسئلہ بھی دسی جاواں. یہ اگاؤں کون ہے؟ اللہ تعالی. سارے بولیو اللہ تعالی. کسی نے شک تے نہیں؟ نہیں. کون اگاؤں؟ اللہ تعالی. اللہ دا قرآن تے کہہ رہے کما سالی حبتن امبتت سبع سنابل مثال اس دانے دی جس دانے نے اگائے سات سٹے. بے شک. یہ کی معاملہ ہے؟ بس معاملہ ہور کوئی نہیں. جدوں نسبت ہووے دین والے ول اصل ول اینوں کہندے نے حقیقت تے جدوں نسبت ہووے سبب ول اینوں کہندے نے مجاز. اے کہنا بالکل صحیح ہے کہ اللہ تعالی نے اگائے اے حقیقت تے اے بھی کہنا بالکل ٹھیک ہے کہ دانے نے اگائے کیونکہ سبب ہے تے سبب ول جدوں نسبت ہووے اینوں کہندے نے مجاز. سبحان اللہ. یہ ایک مثال میں اللہ دے قرآن پاک چوں ہور دیاں. سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ تعالی دی ایک بندی انہیں اللہ دی بارگاہ ایک منت منی یا اللہ میں امید نالا ہوں میرا جدو بیٹا ہوئے گا نا تے میں انہوں اپنے واسطے نہیں رکھنا اپنی خدمت انہوں آزاد کر دینا انہوں صرف تیرے گھر دی مجوری واسطے آزاد کر دینا. سبحان اللہ سبحان اللہ. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. جدو عمران دی بیوی نے کیا یا اللہ میں منت مننی ہاں جو کچھ میرے چ ہے مولا میں اینو آزاد کر دیاں گی اپنی خدمت ایدے کولوں نہیں لواں گی مولا اینو تیرے گھر دی مجاوری واسطے چھڑ دیاں گی تے یا اللہ قبول فرما لے تو سنن والا بھی ہے بے شک تو جانن والا بھی ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماندا ہے فلما وضعتها قالت رب انی وضعتها انسا واللہ اعلم بما وضعت وليس الذکر کالانسا. جدوں او بی بی صاحبہ دا ویلا آیا تے باہر آن والا بیٹا نہیں سی بلکہ بیٹی سی. اللہ جاندا ہے کہ او بیٹی سی بیٹا نہیں سی. عرض کیتی یا اللہ تو جانے کہ تیاں مڑیاں ورگوں نہیں کیونکہ مڑیاں نوں تے اجازت سی کہ اللہ دے گھر دی مجاوری کرن لیکن بچیاں نہیں سی کر سکدیاں. عرض کیتی مالکا ہن تیری مرضی ہے تو مینوں بیٹی دتی ہے میں ہن اسے نوں تیرے گھر دی خدمت واسطے وقف کرنی ہاں. وسمئی تو سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ اکبر یا رسول اللہ یا علی سبحان اللہ یا اللہ میں ہوں یہ نام مریم رکھیا. سبحان اللہ. ہوں سیدہ مریم جدو وڑیاں ہوئی نا سنے شور تک پہنچیا تو انہاں دی تربیت دا معاملہ جدو اٹھیا تو اللہ والے ٹکا گئے کہ اساں دی تربیت کرنی ہے لیکن اللہ دے نبی حضرت زکریا علیہ السلام فرمان لگے پی نہیں میں چونکہ رشتے چیدہ خالو بھی ہیں اس واسطے دی تربیت میں ہی کراں گا. انہوں نے کہا جناب خالو ہونا ٹھیک ہے پر اسی بھی محروم نہیں رہنا چاہتے سانو موقع دیتا جائے دی خدمت دا جی نہیں تو پھر ان کر لو پرچیاں پا لو کورا کر لو. آپ نے فرمایا کورا پھر ان کرو جی کورا کرنا ہی تو پرچیاں لا نہ کڈو بلکہ اپنے او قلم جنہ نال اللہ دا ذکر لکھ دے جے نا او پانی دے اندر سٹ دیو سبحان اللہ تے جیدہ قلم پانی دے پٹھے پاسے ترنا شروع ہو جائے اوہ یہ دی حالت کرے. سارے نے اپنے اپنے قلم سٹے حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام دا قلم پانی دے پٹھے پاسے ترنا شروع ہو گیا. سبحان اللہ. اللہ فرماندا ہے وقف لہا زکریا
सैयदा मरियम की किफालत फिर हजरत ज़करिया अलैहिस सलाम ने की थी। हुण मामला की ये कमरा बंद हुंदा सैयदा आमिना सैयदा मरियम आप कमरे के अंदर मौजूद ने, अल्लाह अल्लाह कर रही ने, नाल खालू जी मौजूद ने। जदों खालू जी अपनी तरबियत मुकम्मल करके आज का सबक दे के बाहर जाते ने, बाहरों ताला मार जाते ने, कुंडा चढ़ा जाते ने, दरवाजा बंद, कोई अंदर आ नहीं सकता क्योंकि रोशनदान कोई नहीं, खिड़की कोई नहीं। अल्लाह अकबर, एक बारी हजरत ज़करिया अलैहिस सलाम आप बाहरों आए ने, बड़िया सोहनिया सोहनिया खाने दियां खुशबुआं आ रही ने, बड़े हैरान हुए, ताला बंदे कुंडा भी बंदे, जिवें मैं बंद करके गया सा उवे बंदे, लेकिन प्यारी मरियम दे कमरे विचों खाने दियां खुशबुआं आ रही ने। आपने ताला खोलिया, जदों आपने कुंडा खोलिया, दरवाजा खोलिया, वेख्या तरह तरह के खाने मौजूद ने। सच पहले फरमाया मरियम बोलते सही, ये खाने आए कितों ने? सजदा मरियम ने अर्ज की, कालत हुआ मिन दिल्ला। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह अकबर, या रसूल अल्लाह, या अली, जिंदाबाद जिंदाबाद। प्यारे खालू जान, जेड़ा खालिको मालिक तुहानू नबूवत दे सकदा है, वो खालिको मालिक मैनू बंद कमरे च रोजी भी दे सकदा है। सुभान अल्लाह। लो जी, इंज एक बारी सजदा मरियम रब रब कर रही ने, अचानक एक गबरू जिहा जवान नहीं आ गया, डर गई, कोई जवाना जा, चला जा, चला जा। अगो वो असी जा रहा, फरमाया इन कुंता तकिया, ये रब को लो डरदा है ते रब दे नां दा वास्ता ही चला जा। फरमाया मरियम जिस रब दे नां दा वास्ता दे के जान दा कहन रही हूं, उसे रब दे आर्डर नाल ही ते मैं आया। सुभान अल्लाह। अच्छा, जे रब दे आर्डर नाल आया ते फिर बोल किवें आया है, मकसद की है? आखिर बगैर मकसद तो ते नहीं आया, कोई ना कोई कम होएगा। फरमाया हां, मैं आया मकसद लैके आया। तो फिर बोलना की मकसद है? फरमाया आना रसूल रब्बिक, मैं तेरे रब दा फरिश्ता जिब्रील हां, कोई मामूली नहीं जिब्रील, आना रसूल रब्बिक। ते आया कादे वास्ते हां? ले आहा बा लाके गुलामन ज़किया। उर्दू दे जिन्ने कुराने मजीद दे तर्जमे ने सारे चुके वेख लवो, कोई ऐसा होवे या ऐसा होवे, जिन्ना भी तर्जमा लिखिया तर्जमे च गड़बड़ कीती कोई नहीं, इथे तर्जमा इयो ही मौजूद है, बल्कि कायनात दी कोई अरबी दी लुगत चुके वेख लो। ली आहा बालक एदा माना इये के मरियम मैं इस वास्ते आया ताके मैं जिब्रील तेनू अपने समझदार पुत्र दे जावा। ली आहा बालक ताके मैं तेनू दे जावा गुलाम मन ज़किया। हुण सच्ची दस्यो, पुत्र कौन देंदा है? शक है किसे नूं? ढिले क्यों बोलते जे? वो मेरी तबीयत गड़बड़े पई, मैं ढिला की तो बोलता हाँ। पुत्र कौन देंदा है? धियां कौन देंदा है? इतने जिबरील कही जाता कि मैं तेनू दई जाना। अल्लाह अल्लाह, सुभान अल्लाह। हुण की मतलब निकलिया? मतलब ये निकलिया जे ये कहिए कि हजरत ईसा अलैहि सलातो व सलाम सय्यदा मरियम नूं रब ने दिते ने, ए होएगी हकीकत। बेशक बेशक। जदों ये कहिए कि हजरत ईसा प्यारी मरियम नूं प्यारा जिब्रील दे गया, ए होएगा मजाज, क्योंकि सबब वल निस्बत हो गई। बिना तशबीह और तमसील तवज्जो फरमाना, गल इत्थे ही मुकदी है। जदों देण वाली जात अल्लाह दी है, हकीकत ही देंदा उवई है। जदों ओदे वल निस्बत होवे ते ओनू असी असल कहांगे, हकीकत कहांगे। जदों सबब वल निस्बत होवे ओनू असी मजाज कहांगे। अच्छा, जरा मैनूं एक गल दसो, तुहाडे चों रोटी केड़ा केड़ा नहीं खा के आया? सारे खा, अद्धे बोलते ने खा के आए, सारे अद्धे बोलते नहीं खा के आए। वो इदा ही ना कि अल मारो यकी सवाला नफ्स, हर बंदा अपने आप से गुमान कर देना कि जिवें मैं नहीं खा गया, सारे ही नहीं खा गया है। तो एक कहना जरा खा गया, कहना सारे खा के आए ने। अच्छा चलो, यह मैं दस दौ, सवेर तो लैके हुण तक केड़ा बंदा है जिन्हें कुछ नहीं खादा है? कोई नहीं। कोई ये रोटी कौन देंदा है? रोजी कौन देंदा है?
मैं नहीं कहता, अल्लाह का कुरान खुद पुकार पुकार के कह रहे हैं, इन्नहु हुवर्रज़्ज़ाकुज़ुल कुव्वतिल मतीन। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अच्छा रोजी कौन देता है? लोग तुम हल्के हो जाते शक शक पै जाता तुम्हें। रोजी कौन देता है? सारे गज वज के आखो रोजी कौन देता है? जिन्हों शक हो चुप रहे, जिन्हों पक्के गज वज के आखे रोजी कौन देता है? अज सवेर का नाश्ता रब ताला ने इन भेजा कि ला जबरील आ मेरा बंदा अब्दुल मजीद ते इंज कर ए वास्ते चंगेर फलना दे विच रख दो रोटियां, उत्ते रख छन्नी, वो छन्नी दे उत्ते उहदे विच पा दो आलू ते एक बोटी पा ते शोरबा पा, जा मेरे बंदे नूं दे आ। तुहाडे चों किसे नूं रोटियां जी मिली है? किसे नूं नहीं। शायद कोई होवे, क्यों जी उलमाए कराम से पुछ लईए, क्योंकि उलमा अज़मतां वाले ना है, असां लोकां कदर नहीं कीती उलमा दी। सुनो तरगीबो तरहीब दी हदीस, नबी करीम अलैहि सलातु वसलाम फरमांदे ने हमलतुल कुरान औलिया, कि कुरान दा दर्श देण वाले, कुरान दा नूर फैलाउण वाले ये अल्लाह दे वली हुंदे ने। बेशक बेशक। सरकार फरमांदे ने मन अकरमहु फकद अकरमद दीन, जिन्हें किसे सही आलमे दीन दा अदब किया गोया उन्हें पूरे दीन दा अदब किया। फमन अहानहु फकद अहान दीन, तो जिन्हें किसे एक सही आलमे दीन दी बेदबी की उन्हें गोया पूरे दीन दी बेदबी की। असीं कड़े पासे तुरे फिरदे आ, जदों सानू को दाड़ी वाला नजर आया, ओ मुल्ला हलवा खाने। हाय अंदाज़े बयां गरचे मेरा शोख नहीं है, शायद कि तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात। हर दाड़ी वाले नू वेख के ये ना समझ लेना कि एवें ही होना है, की पता गुदड़ी च दिलाल होंगे। मेरे आका दे तबीयत आज़र है ना? बेशक बेशक। मेरे आका दे गुलामानू बैठी एवें ना समझ बैठी, इते अजला दे जोरी ने कदमा च गौहर रख दे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे गौसिया, उलमाए अहले सुन्नत। सुभान अल्लाह। क्यों जी उलमाए किराम तुहाड़े च तां नहीं किसे नूं रब ताला ने इंज रोटी भेजी? नहीं, किसी नूं नहीं भेजी रब ने इंज रोटी, हालांकि रोजी रब देंदा है। किसी ने रोजी लई है मां दे हत्थों, कोई घर आया ते आके आखिया पड़िए दबो दब कर भुख बड़ी लगी है लिया रोटी, ते कोई आया ते कहिंदा भैण मैं नंगदा पिया सा, मैं कहा चलो नाले भैण नूं मिली जाओ, नाले चलो भैण दे हत्थें दी अज रोटी खाओ, लिया रोटी। किसी ने कहा धीए रोटी लिया दबो दब। इतने के माहौल का तो पता नहीं, शहर के माहौल का जनाब कई ऐसे भी होने जिन्हें रुपये जेब चो कढ़े पंजी दुकान दुकानदार उत्ते यार होटल वाले आए पंजी रुपये फड़ एक प्लेट बिरयानी दी दे दे। तो हुण की ख्याल है ये मां धी हमशीरा घरवाली ये होटल वाला ये अल्लाह हो गए ने? ना मेरे ना ना मेरे दोस्त ना, तवज्जो कर, रोजी देंदा अल्लाह लेकिन देंदा किसे सबब और वसीले नाल। बेशक बेशक। तवज्जो करी, रोजी देंदा अल्लाह, देंदा किसे सबब और वसीले नाल। एक ये कि आज मैनू नाश्ता रब ने दिता ए हकीकत, एक ये आज नाश्ता मैनू मां ने थी ने या बहन ने या घरवाली ने या होटल वाले ने दिता ए सबब, इन्हां दा देना हकीकत दे अंदर अल्लाह दा ही देना है, क्योंकि रब ने इन्हां नू दिता ते तां दे सकदे, जे दिता ना हुंदा मां कभी ना दे सकदी, ना थी दे सकदी, ना बहन दे सकदी, ना घरवाली दे सकदी, ना होटल वाला दे सकदा। ओ किथे भुल्ले फिरदे हो, तां ही असीं दादा हुजूर जाके मंगदे हां, जाके मंगने हैं, खाजा साहब मंगने हैं, कि इन्हों का देना हकीकत दे अंदर मेरे रब दा। अरे तकबीर, सुभान अल्लाह। क्योंकि रब ने इन्हों नूं कुवता दित्तियां, जे रब ना देंदा ते रब दी कसमें कुछ दे सकदे, ते रब ने दित्तियां ते फिर किवें देंदे ने? तुहाने मजे दी वी गल सुणाई जावां। दाता हजूर दी बारगाह ते एक बाबा खलोता हाथे डंडा, बड़ी पुरानी गल है, मारे डंडा हजूर दी जमीन ते, दाता दे दस रुपये लैने भी दसा मिनटां च ने,
वो मंगता भी इंश जिम्मे कर लेना हों दादा दे दस रुपया लाने भी दसा मिनटा च ने ते उथे एक इनमे का समझ गए जी जी इनमे का यह भी मौजूद थी क्योंकि जो भारी बन जाती है ना फिर दाता बजूर जाने बगैर गल नहीं बनती बेशक जे मेरे बजुर्गों याद हो चंगी तरह तो इन्हों का एक मौलवी सी जिहदा पुत्र अजकल बड़ा रमाशमाल बन के अखबार टीवी से आ रहा है और जिन्हों किसी जमाने पाव्याला भी कहा जाता सी मुफ्ती महमूद जदों कौमी इतिहाद बनया सी वोटां दी लोड़ पई सी ते दाता हजूर जाके हलवा वंडिया भी खादा भी ते दस्तारबंदी भी करवाई सुभान अल्लाह खतीबे पाकिस्तान हजरत मौलाना मुहम्मद अबू नूर मुहम्मद बशीर साहब कोटली लोहारा वाले आपने इत्थे लिखिया कि दस्तारबंदी का जरा मंजर बशीर देख सुभान अल्लाह दस्तार बंदी का जरा मंजर बशीर देख दाता के दर पे आए तो सर भी झुका लिया सुभान अल्लाह क्योंकि सिर झुकाया बगैर दस्तार बंदी हुंदी दाता के दर पे आए तो सर भी झुका लिया वोटों की मांग कितनी अजीब तरह देखिए सुभान अल्लाह वोटों की मांग कितनी अजीब तरह देखिए दाता के दर पे आए तो हलवा भी खा लिया सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह इन्हें जो पारी बनती है फिर नहीं वेखते फिर पहुंचते नहीं उत्थे ते इनमें का बैठा होया सी उत्थे उन्हें जो वेखिया ना लैवी इन्हें आवाज लाई है दस रुपये चाहिए ने दसा मिनटा च डेढ़ मिनट तो हो गया किसी ने एक टैड़ी नहीं दिता वो आखे दाता दे दस रुपये लैने भी दसा मिनटा च ने पांच मिनट तो लंघ गए ने इन्हू किसी रुपया नहीं दिता देना कि इन्हें मंगता तू ये कोलो है वो मंगे तो मिले भी ये कोलो मंगता इन्हें की देना अठ मिनट गुजर गए किसे कुछ नहीं दिता नौ मिनट गुजर गए किसे कुछ नहीं दिता अपनी जेब चो कड़दा रुपये दस दस दे के कहिंदा ओए आला फड़ इहदे कोलों की मंगना उहदे कोलों मंग इहने तैनू की देना उन्हें दस रुपये फड़े चुमे चुम के मत्थे ते ला के जेब च पाया आख्या वाह दाता तेरे देण दे कुर्बान जावा दवाया भी ते किदां दे मरदूद को दवाया अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह हु अकबर या रसूल अल्लाह जिंदाबाद।